बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा शहज़ा फ़ातिमा साहिबा, मिनिस्टर IT, ऑनरेबल वफाकी वज़रा, सेक्रेटरी IT, चेयरमैन PTA और जैज़, जोंग और यूफोन के जो CEOs हैं, मैं आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि आज के इस जदीद इनकलाबी दौर में जो 5G स्पेक्ट्रम के हवाले से जो एक बहुत शानदार इब्तिदा की गई है, मैं समझता हूँ कि वह पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की सनत, ज़राअत, टेक्नोलॉजी के हवाले से एक संग मील की हैसियत रखती है। ये सारा प्रोग्राम इंतहाई शफाफ तरीके से अंजाम दिया गया और माजी की तरह जो लीगल चैलेंजेस थे वो सबसे बड़ी रुकावट थी। उस हवाले से मैं जनाब चौधरी आज़म नज़ीर तारड़ साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इन लीगल चैलेंजेस के ख़ात्मे के लिए भरपूर तावन किया और इस हवाले से जो भरपूर शफाफियत जो कि न सिर्फ इस डील के हवाले से बल्कि PI को ले लें, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये सारी ट्रांजैक्शंस इंतहाई शफाफ तरीके से सर अंजाम दी जा रही हैं, जिसके लिए मैं मोहतरमा शहज़ा फ़ातिमा साहिबा को, सेक्रेटरी ज़रार साहब को, चेयरमैन PTA को और पूरी दर्जा बदर्जा जितने भी हमारे ऑनरेबल मेंबर्स हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने इस बहुत बड़े प्रोजेक्ट को एक कामयाब तरीके से पाए तकमील तक पहुँचाया है। जैज़ ने ये सबसे बड़ा सेगमेंट विन किया 190, उसके बाद जोंग है और उसके बाद यूफोन है। तो आप सबको मैं दर्जा बदर्जा मुबारकबाद देना चाहता हूँ और मुझे पूरी उम्मीद है पाकिस्तान के चारों कोनों में ये टेक्नोलॉजी गाँव में, देहातों में, शहरों में, कस्बों में आप लेके जाएंगे। यहाँ पर जो जोंग के जो चाइनीज़ जो यहाँ पर ऑफिशियल मौजूद हैं, आई वुड लाइक टू congratulate you, Mr. Ho. Thank you very much, and I'm sure, Mr. Ho, you will take it to the height of glory through your hard work and through your untiring efforts. And China, Pakistan, as you know, are great friends. Our friendship is unique in this world, and it is growing by the day, rather by the hour. And this friendship has many manifestations, and one of manifestation is this modern technology. And I think today is the time that we should now move faster so that the youth of Pakistan is able to make use of this most modern technology, whether it's IT, whether it's AI. I think technology is the name of the game. Thank you very much for your interest and your support. आप सबका एक मरतबा फिर बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पाइंदाबाद। 5G स्पेक्ट्रम लाइसेंस के इजरा की तकरीब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खिताब किया है। उन्होंने कहा है कि जदीद टेक्नोलॉजी का फ़रोग़ संग मील की हैसियत रखता है। 5G स्पेक्ट्रम की शफाफ अंदाज में नीलामी की गई, PIA की भी शफाफ अंदाज में नीलामी की गई। टेलीकॉम ऑपरेटर्स के ताउन को सराहते हैं। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि चीन और पाकिस्तान की दोस्ती मुनफरिद और मज़ीद मजबूत हो रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब किया है। 5G स्पेक्ट्रम लाइसेंस के इजरा के मौके पर और इससे पहले वफाकी वज़ीर बराए IT शिजा फातिमा ने भी बात करते हुए ये कहा कि चंद माह में मजमूई तौर पर इंटरनेट का मयार बेहतर होगा। पाकिस्तान में पहली मरतबा 5G सर्विस मुतारिफ करवाई गई है। शिजा फातिमा की जानिब से ये भी कहा गया कि शहरियों को बेहतरीन 4G सर्विस फराहम कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
محترمہ شہزاد فاطمہ صاحبہ، منسٹر آئی ٹی، آنریبل وفاقی وزراء، سیکرٹری آئی ٹی، چیئرمین پی ٹی اے اور جیز، زونگ اور یو فون کے جو سی اوز ہیں، میں آپ سب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آج کے اس جدید انقلابی دور میں جو 5G اسپیکٹرم کے حوالے سے جو ایک بہت شاندار ابتدا کی گئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی صنعت، زراعت، ٹیکنالوجی کے حوالے سے ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ یہ سارا پروگرام انتہائی شفاف طریقے سے انجام دیا گیا اور ماضی کی طرح جو لیگل چیلنجز تھے وہ سب سے بڑی رکاوٹ تھی۔ اس حوالے سے میں جناب چودھری اعظم نذیر تارڑ صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ان لیگل چیلنجز کے خاتمے کے لیے بھرپور تعاون کیا، اور اس حوالے سے جو بھرپور شفافیت جو کہ نہ صرف اس ڈیل کے حوالے سے بلکہ پی آئی کو لے لیں، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ ساری ٹرانزیکشنز انتہائی شفاف طریقے سے سر انجام دی جا رہی ہیں، جس کے لیے میں محترمہ شہزاد فاطمہ صاحبہ کو، سیکرٹری زرار صاحب کو، چیئرمین پی ٹی اے کو اور پوری درجہ بدرجہ جتنے بھی ہمارے آنریبل ممبرز ہیں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے اس بہت بڑے پروجیکٹ کو ایک کامیاب طریقے سے پائے تکمیل تک پہنچایا ہے۔ جیز نے یہ سب سے بڑا سیگمنٹ ون کیا 190، اس کے بعد زونگ ہے اور اس کے بعد یو فون ہے۔ تو آپ سب کو میں درجہ بدرجہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں، اور مجھے پوری امید ہے پاکستان کے چاروں کونوں میں یہ ٹیکنالوجی گاؤں میں، دیہاتوں میں، شہروں میں، قصبوں میں آپ لے کے جائیں گے۔ یہاں پر جو زونگ کے جو چائنیز جو یہاں پر آفیشیل موجود ہیں، آئی وڈ لائک ٹو کنگریچولیٹ یو مسٹر ہو، تھینک یو ویری مچ، اینڈ آئی ایم شیور مسٹر ہو یو ول ٹیک اٹ ٹو دی ہائٹ آف گلوری through your hard work and through your untiring efforts. And China, Pakistan, as you know, are great friends. Our friendship is unique in this world, and it is growing by the day, rather by the hour. And this friendship has many manifestations, and one of manifestation is this modern technology. And I think today is the time that we should now move faster so that the youth of Pakistan is able to make use of this most modern technology, whether it's IT, whether it's AI. I think technology is the name of the game. Thank you very much for your interest and your support. آپ سب کا ایک مرتبہ پھر بہت شکریہ۔ پاکستان پائندہ باد۔ 5G اسپیکٹرم لائسنس کے اجرا کی تقریب سے وزیر اعظم شہباز شریف نے خطاب کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جدید ٹیکنالوجی کا فروغ سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ 5G اسپیکٹرم کی شفاف انداز میں نیلامی کی گئی، PIA کی بھی شفاف انداز میں نیلامی کی گئی، ٹیلی کام آپریٹرز کے تعاون کو سراہتے ہیں۔ وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ چین اور پاکستان کی دوستی منفرد اور مزید مضبوط ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے تقریب سے خطاب کیا ہے۔ 5G اسپیکٹرم لائسنس کے اجرا کے موقع پر اور اس سے پہلے وفاقی وزیر برائے IT شجاع فاطمہ نے بھی بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ چند ماہ میں مجموعی طور پر انٹرنیٹ کا معیار بہتر ہوگا۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ 5G سروس متعارف کروائی گئی ہے۔ شجاع فاطمہ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ شہریوں کو بہترین 4G سروس فراہم کر رہے ہیں۔